बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं CSE गाइड ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान उल्लाह। तो आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है कि डॉक्यूमेंट जो वो सेंड करते हैं स्कॉलरशिप के, जो डॉक्यूमेंट जो JW202 फॉर्म 201 या एडमिशन नोटिस जो होता है या जो भी होता है, जो प्रॉस्पेक्टस वगैरह वो सेंड करते हैं, क्या जो एड्रेस हमने दिया होता है उस पे पहुँच जाते हैं या कोई मसला वगैरह बनता है। क्योंकि कुछ हमारे जो बहुत सारे जो दोस्त हैं वो देहात में रहते हैं, वहाँ पे जो डाक होती है वो लेट पहुँचती है। क्या लेट रिसीव होने से हमारा वो जो टाइम होता है वो गुजर तो नहीं जाएगा। तो इस तरह की वो जो सारे हैं। अच्छा, ये इसमें हम डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताएंगे। अगर जिसको ये लगे कि ये वीडियो उनके लिए, उनको पता है ये उनके लिए फ़जूल है, तो वो अभी से छोड़ के जा सकते हैं। क्योंकि काफ़ी सारे दोस्त कह रहे होते हैं इस वीडियो का बनाने का मकसद था ये नहीं था, ये था वो था, आप अर्निंग के लिए जो है व्यूज़ के लिए जो है वीडियोस बनाते हैं ये वो। तो अगर तो आप ये सोच रहे हैं कि व्यूज़ के लिए या अर्निंग के लिए हम वीडियो बनाते हैं, तो आज तक यूट्यूब से बनाता तो हर कोई इसी के लिए, लेकिन अब आज तक हमने अभी तक 1 रुपया भी यूट्यूब से नहीं कमाया। ठीक है, अगर आप ये सोच रहे हैं कि ये अर्निंग के लिए बनाते हैं ये वो सारी चीज़ें, मतलब ये पैसे कमाने के लिए, तो अगर मैं ना भी बनाऊं ये वीडियो कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ने वाला। क्योंकि जितनी अर्निंग होती है वो सबको पता है कितनी होती है स्टडी के चैनल में। तो बाकी जो चैनल होते हैं जो भी होते हैं जो फ़न वगैरह करते हैं, वो जो सारी प्रैंक वगैरह वो उनमें तो काफ़ी सारी होती है, लेकिन इस चैनल में इतनी अर्निंग नहीं होती है। अगर आप ये सोच रहे हैं अगर हमें बनाने की लालच होती, मतलब कि ज़्यादा व्यूज़ लेने की, ज़्यादा पैसे कमाने की लालच है, तो हम तो एक दिन में 5-5 6-6 वीडियो अपलोड करते हैं। क्योंकि पैसे जो कमाने हैं, तो वैसे भी आप पिछले महीने देख सकते हैं आखिरी 10 दिन हमारी कोई वीडियो नहीं आई थी। जो इससे 5-10 दिन पहले थे, इससे 5-10 दिन बाद थे। अगर हमें लालच होती पैसे कमाने की, तो हम तो रोज़ाना कोई दिन भी मिस ना करते, 5-5 6-6 वीडियो अपलोड करते। ये जो जितने क्वेश्चंस होते हैं ये सारे कुछ दोस्त हमसे पूछते हैं, तो ये उनके जो क्वेश्चन होते हैं हम ये कहते हैं चलो उनका क्वेश्चन भी क्लियर हो जाएगा, बाकी जो 5-10 देखने वाले हैं उनका भी क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। ये वीडियो मैं बड़े उससे बना रहा हूँ कि मैं हैरान हूँ कि लोग कैसे कह क्या रहे हैं। तो ये सारे इसलिए ये वीडियो बनाने का मकसद था। बाकी एज सच वो सारा सीन कोई नहीं है जो कुछ लोग समझ रहे हैं। ये सब नहीं कुछ की बात कर रहा हूँ, तो जो समझ रहे हैं उनको पता, जिनको मैं कह रहा हूँ उनको पता चल गया होगा। तो ठीक हो गया। इसमें अगर आपको लगे कि ये हमारे लिए वीडियो नहीं है, ये फजूल वीडियो है, तो आप अभी से छोड़ के जा सकते हैं। अच्छा, हम अब डॉक्यूमेंट्स की बात कर रहे हैं। क्योंकि शुरू में जब हम जब अप्लाई कर रहे थे, तो हमारे माइंड में यही था कि जब वो डॉक्यूमेंट सेंड करेंगे क्या हम डॉक्यूमेंट्स रिसीव कर पाएंगे। हमारे यहाँ तो डाक भी, क्योंकि हम देहात में रहते हैं, शहर से भी थोड़ा सा दूर रहते हैं, तो हमारे लिए काफ़ी थोड़ा बहुत मसला बनता है। जब डॉक्यूमेंट्स जब वो डाक वगैरह आती भी है तो 20-15-25 दिन लेट आती है, तो कोई पता नहीं चलता कि कब आएगी कब नहीं। तो इस तरह का कोई सीन आपके साथ हो सकता है, या आप शहर में रहते हैं तब भी कोई अगर डॉक्यूमेंट्स अगर आपके ना पहुँचे तो फिर क्या होता है, तो वो सारी चीज़ें। अच्छा, अब हमारा भी यही था कि पता नहीं डॉक्यूमेंट्स आएंगे या नहीं आएंगे, किस कोरियर सर्विस के थ्रू आएंगे। ये भी सवाल होता है कि अगर पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस के थ्रू आएंगे तो थोड़े दिन लेट आएंगे, अगर TCS या इस तरह की FedEx वगैरह या MNP जो भी होते हैं उन कोरियर सर्विस के थ्रू आएंगे तो जल्दी आएंगे। ये भी सवाल होता है। तो होता है बिल्कुल ऐसे ही है। लेकिन जो ज़्यादातर वो जो डॉक्यूमेंट सेंड करते हैं वो वहाँ की कोरियर सर्विस जो उनकी गवर्नमेंट की होती है, EMS जो भी होती है, और यहाँ की जो होती है, ये इनका आपस में मतलब लिंक होता है। मोस्टली जो जो सरकारी जो होती हैं गवर्नमेंट उनके थ्रू सेंड करते हैं। लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज हैं वो प्राइवेट के थ्रू भी सेंड करती हैं। लाइक जो लास्ट टाइम मेरे डॉक्यूमेंट्स आए थे वो पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस के थ्रू ही आए थे। ये यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है कि वो कौन सी सर्विस यूज़ करके सेंड करना चाह रही हैं। तो क्या अगर पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस के थ्रू सेंड करें, क्या हमें डॉक्यूमेंट्स टाइम पे मिल जाएंगे? बिल्कुल मिल जाएंगे, कोई मसला नहीं है। 2-3 दिन 4 दिन लेट हो सकते हैं, इससे ज़्यादा लेट नहीं हो सकते। क्योंकि उनके जो बाहर से जो डाक आती है चाइना से या उस तरह से, उनको वो ज़्यादा फोकस करते हैं उन पे, क्योंकि वो बाहर से आई होती है और उन्होंने लाजमी डिस्ट्रीब्यूट करना होता है, तो वो साइन वगैरह भी कराते हैं सारा कुछ। तो जो मेरे भाई के डॉक्यूमेंट्स आए थे
یہ نہیں کہ یونیورسٹی اسکالرشپ ہے تو اس کو پاکستان پوسٹ آفس کے تھرو سینڈ کریں گے، جو سی ایس سی اسکالرشپ کے ڈاکومنٹس ہوں گے ان کو وہ پرائیویٹ جو سروسز ہوتی ہیں ان کے تھرو سینڈ کریں گے. نہیں، ایسا نہیں ہے. وہ کسی اسکالرشپ کا یونیورسٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کسی کے تھرو بھی سینڈ کرتے ہیں. اب ہاں، اس بات سے کوئی اختلاف بھی کر سکتا ہے، کیونکہ اگر وہ کہیں نہیں یہ تو ایویں کہہ رہا ہے میرے ڈاکومنٹس تو ایسے آئے تھے، حالانکہ میری یونیورسٹی اسکالرشپ تھی، یہ میرے 5-10 اور دوست ہیں ان کے ڈاکومنٹس بھی پرائیویٹ سروس کے تھرو آئے تھے. تو اس طرح کوئی اختلافات کر سکتا ہے. یہ میں آپ کو اپنا ایکسپیرینس بتا رہا ہوں، کیونکہ اگر ہم دیہات میں، وہ شہر میں رہتے ہوں گے یا دیہات میں بھی رہتے ہوں گے، ان کا جب الگ سین ہوگا، لیکن ہم دیہات میں رہتے ہیں، ہم آپ کو اپنا سین بتائیں گے کہ اگر دیہات میں رہنے والوں کے پاس ڈاکومنٹس پہنچ سکتے ہیں تو شہر میں رہنے والوں کے پاس تو ڈیفینیٹلی ٹائم سے پہنچیں گے. تو اب میرے ڈاکومنٹس تو آئے تھے اس کے تھرو، پاکستان پوسٹ آفس کے تھرو، کیونکہ ان کی جو EMS سروس تھی آئی تھنک وہ ان کی گورنمنٹ کی تھی یہاں پہ، پاکستان پوسٹ آفس جو پاکستان کی ہے. تو یہاں پہ آئے تھے جو بھائی کے آئے تھے، اور میرا جو ایک دوست ہے ان کے جو آئے تھے وہ پرائیویٹ سروس کے تھرو آئے تھے. مطلب کہ انہوں نے وہاں سے شینفنگ ایکسپریس جو ان کی تھی کوئی، اس کے تھرو بھیجے تھے. وہ ان کی پرائیویٹ ہے آئی تھنک، اگر میں غلط نہیں ہوں تو اس کے بعد جب پاکستان میں آئے تھے تو انہوں نے پھر MNP جو ہوتی ہے یا FedEx والوں کا جو آپس میں ہے پڑا آپس میں لنک، اس کے تھرو آئے تھے. تو جیسے ہی پاکستان پوسٹ آفس پہ پہنچے یا ان پہ پہنچے، ان کے آفس میں پہنچے، تو وہ انہوں نے کال کر دی کہ بھائی آپ کے ڈاکومنٹس آئے ہوئے ہیں باہر سے، چائنا سے. تو وہ خوشی کا لمحہ ہوتا ہے، وہ آپ آ کے اٹھا لیں. تو ہم پھر گئے، وہ اٹھا لے. اب ایڈریس کا بھی تھوڑا بہت بتا دیں کہ کیا جب یونیورسٹی ڈاکومنٹس سینڈ کرتی ہے، مطلب آپ نے جب فارم فل کیا تھا آن لائن CSE کی، جن کی CSE کا فارم ہوتا ہے فل کرنا ہوتا ہے، جسٹ CSE کا، ان کا یونیورسٹی کا ان کا وہ جو ایڈریس ہوتا ہے وہ زیادہ تر وہ نہیں کرتے. ایڈریس وہاں پہ مینشن تو ہوتا ہے پوسٹل میلنگ ایڈریس، لیکن ان کو زیادہ وہ فوکس وہ نہیں کرتے. جس طرح یونیورسٹی کا اپنا آن لائن فارم ہوتا ہے، وہاں پہ لکھا ہوتا ہے کہ جب آپ ڈاکومنٹس ریسیو کس ایڈریس پہ کریں گے، یونیورسٹی میں ایڈریس جو ایڈریس سے کوئی بندہ ہے وہ ریسیو کرے گا یا آپ ہوم ایڈریس پہ ریسیو کریں گے. تو وہاں پہ تو مطلب پتہ چلتا ہے کہ یہ واقعی کچھ پوچھ رہے ہیں ایڈریس کا. لیکن CSE کے فارم میں جسٹ وہ پوسٹل ایڈریس یا آپ کا کرنٹ ایڈریس، پرماننٹ ایڈریس وہ پوچھتے ہیں. نہ کوئی وہاں پہ CSE کے فارم پہ کیا نام ہے اس کا، پوسٹل کوڈ دینا ہوتا ہے نہ کچھ. تو اس طرح تو جو یہ چاہے یونیورسٹی کا فارم ہو، یونیورسٹی یا CSE کا ہو یا یونیورسٹی کا نہ بھی ہو، صرف CSE کا فارم فل کرنا ہو، موسٹلی یونیورسٹیز 99% یونیورسٹیز جو ہوتی ہیں وہ دوبارہ کنفرم کرتی ہیں کہ آپ کی سلیکشن ہو گئی ہے. آپ اپنا میلنگ ایڈریس جو ہے پوسٹل کوڈ صحیح سے لکھ کے وہ ہمیں دوبارہ میل کریں. مطلب میل پہ انہوں نے میل سینڈ کرنی ہوتی ہے، میل جیسے ہم نارملی میل کرتے ہیں، تو وہ پھر دوبارہ اسی ایڈریس پہ جو آپ نے میل سینڈ کی ہوگی اسی ایڈریس پہ ہی آپ کو وہ ڈاکومنٹ سینڈ کریں گے. تو ایسا ہوتا ہے. اگر آپ کیونکہ وہ اس لیے کرتے ہیں کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک بندہ ایک شہر سے دوسرے شہر چلا جاتا ہے، اسی گیپ کے دوران 5-6 مہینے جو سلیکشن کا پروسیس ہوتا ہے اپلائی کرنے کے بعد کا، تو آگے پیچھے چلے جاتے ہیں تو مسئلہ بن جاتا ہے. کیونکہ وہاں پہ اگر ڈاکومنٹس بھیجیں گے وہاں پہ نہیں ہوگا، اس لیے وہ دوبارہ کنفرم کرتے ہیں کہ کیا واقعی آپ ایڈریس آپ کا جو آپ نے لکھا تھا وہی سیم ہے. چاہے سیم بھی ہو، کنفرم بھی ہو، وہ اپنا کیا کرتے ہیں، آپ سے دوبارہ ایڈریس پوچھیں گے. اور دوسری بات کہ اگر آپ کو ڈاکومنٹس ریسیو نہ ہوئے تو کیا ہوگا. فار ایگزامپل انہوں نے ڈاکومنٹس بھیجے، آپ کے ڈاکومنٹس کسی بھی وجہ سے پوسٹ آفس میں یا تو آگے پیچھے ہو گئے یا مطلب وہ بھول گئے، کہ بھولتے تو نہیں ہے، میں ویسے آپ کو ایک بتا رہا ہوں کہ سچویشن بتا رہا ہوں کہ کیسے ہوں گے. تو اگر تو انہوں نے ڈاکومنٹ سینڈ کیے اور وہ انہوں نے چائنا یونیورسٹی والوں نے سینڈ کیے اور آپ کو یہاں پہ ڈاکومنٹس نہیں ملے کسی بھی وجہ سے، وہ کوئی بھی وجہ ہو سکتی ہے، تو پھر کیا ہوگا. تو پھر ایسا ہوگا کہ وہ ان ڈاکومنٹس کا ڈیوریشن ہوتا ہے. مطلب وہ فون وغیرہ کرتے ہیں، یا آپ نے فون نمبر غلط لکھا ہو، یا آپ کو جو آپ کی ای میل ایڈریس، تو خیر ای میل ایڈریس پہ رابطہ نہیں کرتے، وہ فون نمبر پہ ہی رابطہ کرتے ہیں. تو فون نمبر اور ٹریکنگ، کچھ یونیورسٹی جو ہوتی ہیں وہ ٹریکنگ آئی ڈی آپ کو دیتی ہیں، یہ آپ کی ٹریکنگ آئی ڈی ہے، اس ہم نے ڈاکومنٹس وہاں سے جسے کہتے ہیں نا روانہ کر دیے ہیں اور آپ ریسیو کر لیجیے گا. کچھ یونیورسٹی جو ہیں وہ ٹریکنگ آئی ڈی نہیں دیتی، وہ آپ کو صرف یہی کہتی ہیں کہ آپ کو ڈاکومنٹس ہم نے آپ کو ڈاکومنٹ سینڈ کر دیے ہیں، آپ کو ریسیو ہو جائیں گے 15-20 دنوں کے اندر. تو اس طرح ہوتا ہے. تو پھر آپ جن کی ٹریکنگ آئی ڈی ہوتی ہے وہ تو ٹریک کرتے ہیں، جن کی نہیں ہوتی وہ کیسے ٹریک کریں. وہ نہ ہی پوسٹ آفس میں جا کے پوچھ سکتے ہیں کہ ہمارے ڈاکومنٹس آئے کہ نہیں اس نام سے، وہ ایسے تو نہیں بتاتے بغیر ٹریکنگ آئی ڈی کے. تو ہمیں جو ڈاکومنٹ سینڈ کیے تھے ان کی ٹریکنگ آئی ڈی نہیں تھی جو مجھے ڈاکومنٹ سینڈ کیے تھے یونیورسٹی والوں نے.
जो बाकी दोस्त थे भाई थे उनको जो सेंड किए थे उनको ट्रैकिंग आईडी उन्होंने दी थी कि ये आपकी ट्रैकिंग आईडी है, ये आप उनको आप अपने डॉक्यूमेंट्स ट्रैक कर सकते हैं। तो अब जो कहाँ थे हम, मुझे भूल गया। तो वो डॉक्यूमेंट्स जो वो सेंड करते हैं, मतलब हाँ कि जो डॉक्यूमेंट्स वो सेंड करते हैं, अगर आपको किसी वजह से वो रिसीव नहीं होते, फॉर एग्जांपल अपना फ़ोन नंबर गलत दे दिया जो इस तरह से, वो फिर आई थिंक कि जो पोस्ट ऑफिस वाले होते हैं वो दोबारा कांटेक्ट करते हैं यूनिवर्सिटी से, भाई ऐसे ऐसे सीन है। वो फिर आपको दोबारा मेल करेंगे कि भाई आप अपने डॉक्यूमेंट्स आपने नहीं उठाए, ये वो। अगर ना भी करें, वो आपके डॉक्यूमेंट्स दोबारा वापस पहुँच जाएंगे वहीं से जहाँ से आए थे। तो ये भी एक पॉसिबिलिटी होती है, वहाँ पे जाएंगे वो फिर दोबारा आपसे कांटेक्ट करेंगे कि भाई आपने डॉक्यूमेंट्स आपने रिसीव नहीं किए, दोबारा आपके डॉक्यूमेंट्स हमारे पास वापस पहुँच गए हैं, तो आप इसके बारे में तो आप दोबारा एड्रेस दें या जो भी होगा वो आपसे दोबारा कांटेक्ट करेंगे। लेकिन बेहतर ये है अपनी सारी चीज़ें आप ठीक ठीक जो है टाइप करें जो आपने लिखनी होगी। लेकिन जो भी सेंड कीजिएगा उनको जो कन्फर्मेशन में ये अब आप सोच रहे होंगे कि पता नहीं सिलेक्शन होती है या नहीं होती, ये चीज़ें बात की हैं, ये वो मैंने आपको पहले कह चुका हूँ। अगर ये आपके लिए वीडियो नहीं है, क्योंकि थोड़ा बहुत बंदे को वो चढ़ता है यार ये कैसे क्वेश्चन कर रहे हैं, मतलब कि वीडियो व्यूज़ के लिए या अर्निंग के लिए आप ऐसे ही वीडियो बना देते हैं। आज लास्ट वीडियो मैंने आई थिंक एक बनाई थी, वो जो MOFCOM स्कॉलरशिप की थी। इस वीडियो को मैं एडिट नहीं करूँगा, ऐसे ही अपलोड करूँगा जैसी है, ठीक है। लास्ट वीडियो में उसने दोस्त एक ने कमेंट किया था ये आप ऐसे व्यूज़ के लिए बना रहे हो, ये वो कौन सी थी वो MOFCOM वाली। तो भाई MOFCOM हमें दोस्तों ने कहा MOFCOM स्कॉलरशिप स्टार्ट हो गई, ये वो काफ़ी सारे। तो हालांकि हमारे जो खुद के दोस्त हैं वो भी, मतलब कि जो चाइना में है वो भी पूछ रहे होते हैं यार मैंने फॉर्म फिल कर लिया, मैं कल तो डॉक्यूमेंट सेंड करने जा रहा हूँ MOFCOM के। मैंने कहा अल्लाह के बंदे अभी वो जो है एडमिशन स्टार्ट नहीं हुए। तो वो कह रहे नहीं ये वो। तो फिर इसी वजह से मैंने वो मेल की थी, 2 मिनट की पिछली वीडियो थी, 2 या 3 मिनट की मेल की थी और कंफर्म किया था कि अभी MOFCOM स्कॉलरशिप स्टार्ट हुई है या नहीं हुई। उसमें कहा था भाई नहीं हुई, इतनी सी बात थी। और वो कह दिया ये फजूल सी वीडियो ये वो। इसलिए मैंने आप नेक्स्ट वीडियो में वीडियोज़ जो होंगी उसमें मैं क्लियरली पहले बता दूंगा कि ये वीडियो इस टॉपिक पे है। अगर आपको लगता है कि ये टॉपिक फजूल है तो आप उसी वक्त छोड़ के जा सकते हैं। अगर आप ये भी समझ रहे हैं कि अब आज मेरा जो रवैया है वो थोड़ा सा रूड है, तो वो समझने में वो सोचने में कोई वो नहीं है, कोई दो राय नहीं है, आप सोच सकते हैं। बाकी जो नीयत होती है वो तो अल्लाह जानता है। मिलते हैं अगली वीडियो में, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।